बस हमारी वीडियो बनती पई है। हाँ हाँ बनती पई है ते गाना गाना बाद ही लिखा है धूल पट्टिया। अस्सलाम वालेकुम। रोने वाली शक्ल बनाकर बयान करने वाले सलमान मिसबाही ने अपनी कहानी में अल्लाह ताला को भी ना छोड़ा। आप सबसे पहले ये वीडियो देख लें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोई तूर पे गए, जाके अर्ज की, अल्लाह एक बार तेरी एक बंदी के बारे में मैंने पूछा था कि वो पूछती है कि ए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बताएं बेटा होगा कि नहीं होगा। तो अल्लाह पाक आपने फरमाया था नहीं होगा, लेकिन वो तो इस हाल में आई कि उसकी गोद में चांद सा बेटा है। देने वाले आप हैं, हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामी कैफ यशा। ये बेटा कैसे हो गया? तरबियत करनी थी ना अपने कलीम की। फरमाया कलीम अलैहिस्सलाम जाओ जाके इंसान का गोश्त लेके आओ। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक बर्तन लिया, एक छुरी ली और बनी इसराइल में चल निकले। एक एक को खड़ा करके पूछा, और भाई ये अल्लाह ने इंसान का गोश्त मांगा है। हर बंदा इनकार। चलो कोई बैल होता, कोई गाय होती, कोई बकरा होता तो सोचा जा सकता था, लेकिन अपना गोश्त देना है तो बहुत मुश्किल काम था। सब ने इनकार कर दिया। मुख्तसर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस आ रहे थे तो एक दरवेश बैठा था, हाल मस्त, कोई उसे दाएं बाएं खिजां बहार गर्मी सर्दी की होश नहीं थी। वो मस्त था, वो महव था, और जुबान पर एक ही लफ्ज था, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। आप रुक गए। फरमाया चलो हुज्जत हो जाएगी, इससे भी पूछ लेता हूं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ओए मलंगा, अल्लाह पाक ने इंसान दा गोश्त मंगे है, किसी ने नहीं दिता, तेरा की प्रोग्राम? लिखा है जिसका मफहूम है कि बाजू आगे करके अर्ज करता है हुजूर ला लो। आप बड़े हैरान हुए। आप अपने कहा खुद ही उतार दे, उसने उतार दिया। आप जब जाने लगे ना तो फिर अर्ज करता है हुजूर ठहर जाओ। आप ठहर गए। फरमाया हाँ। अर्ज करता है हजरत मैं तो बांधा ला के दिता है, हो सकता है अल्लाह ने गर्दन ना मंगया हो। साहिब सबका एक। आपने फरमाया उतार दे। जाने लगे तो फिर अर्ज कर दिया हुजूर ठहर जाइयो। आप फिर रुक गए। अर्ज कर दिया हुजूर बांधा धोन दा दिता है कि अल्लाह पाक ने गल्लां दा ना मंगया, ऐ भी ले लो। उतार दी। जाने लगे फिर अर्ज कर दिया हुजूर ठहर जाओ, कहीं अल्लाह ने सीने का ना मांगा हो, वो भी उतार दिया। फिर जाने हुजूर ठहर जाओ, कि अल्लाह ने ढिड दा ना मंगया है। फिर जाने हुजूर ठहर जाओ, कि अल्लाह ने पट्टां दा ना मंगया है। फिर हुजूर ठहर जाओ, कि अल्लाह ने पिंडली दा ना मंगया है। पहले देने को कोई तैयार नहीं था, ऐसा आशिक मिला सारा कुछ ही उतार के दे दिया। साहिब सबका एक है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने गोश्त लिया, कोई तूर पर हाजिर हुए। पूछा कलीम क्या बनी? अर्ज की अल्लाह पहले को देने को तैयार नहीं था, ऐसा दीवाना मिला सारा कुछ ही उतार के तेरे नाम पे दे दिया। अल्लाह पाक ने फरमाया कलीम, उसने पूछा था, आपने आके मुझसे पूछा, मैंने कहा नहीं होगा, चली गई। लेकिन जब आपकी बारगाह से उठ के गई तो घर नहीं गई। यही दीवाना जिसने मेरे नाम पे सारा कुछ दे दिया, इसके पास आई और दुआ के लिए कहा, अब खुद बताओ अगर ऐसा दीवाना मेरी बारगाह में झोली फैला दे तो उसको कैसे इनकार करूं? इस वीडियो के बाद आप अब्दुल हमीद चिश्ती, जो कि बहुत ही बदतमीज मौलवी है, उसकी भी वीडियो देख लें कि वो क्या सबक दे रहा है। बाबे तकारी कुछ नहीं सकते, वलियां कोल कुछ नहीं होंदा, इन्हां दे पल्ले कुछ नहीं। मैं के कमला टब्बर तू कुरान दा ही मुनकिर है, हदीस दा ही मुनकिर। पहला सिपारा 8वां रकू, अल्लाह न करे सके पितरेर नु मार बैठा, वत कलीमुल्लाह पाक बुलाया जो मेरे पितरेर नु काहे मारे। आप फरमाया फलानी थारे वली दी गां खलोती है, पैसे दे के मोल नाल लाया, ओनु को के ओदे मोढे दा गोश्त नु मुर्दे नु ला, उठी खलोसी। ओ तू आने बाबे कुछ नहीं कर सकदे, इन्हां दियां तक कोई होइयां गाइयां मुर्दे उठाई। तो दोस्तों वीडियो आपने देखी है जिसमें ये कहा जा रहा है कि इंसानी गोश्त का मुतालबा किया गया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इंसानी गोश्त ला कर दो, तो फ़कीर ने अपना गोश्त उतार कर दिया, उसने अपनी गाल से भी गोश्त उतार कर दिया, उसने अपने जिस्म से सारा गोश्त उतार कर दिया
کہ اللہ تعالیٰ پتہ نہیں کون سے گوشت کا مطالبہ کرتے ہیں۔ تو آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بالکل جھوٹ ہے۔ انسان کی قربانی کا صرف اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مطالبہ کیا تھا کہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کی قربانی کریں، اور وہ بھی قربانی اللہ تعالیٰ نے انہیں آزمانے کے لیے کہی تھی۔ اس کے بعد مینڈا بھیجا گیا، پھر بھی انسان کی قربانی اس روئے زمین میں نہیں ہوئی، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسانی گوشت لاؤ۔ سب سے بڑا اللہ تعالیٰ پر بہتان اور جھوٹ ہے۔ دوسری بات کہ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں فرماتے ہیں کہ میں کسی پر ظلم نہیں کرتا، اور اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا کہ ایک انسان کو کہا جائے کہ اپنا گوشت اتار کر دو، گال سے بھی اتارو، سینے سے بھی اتارو، ٹانگوں سے بھی اتارو۔ یہ تو اللہ تعالیٰ پر بہت بڑا بہتان ہے۔ اللہ تعالیٰ کبھی کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ اس ویڈیو میں تیسری جہالت جو پھیلائی جا رہی ہے کہ فقیر کا درجہ حضرت موسیٰ سے زیادہ ہے۔ حضرت موسیٰ نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا تو اللہ نے فرمایا کہ اس عورت کے مقدر میں بیٹا نہیں ہے، لیکن جب فقیر سے دعا کروائی گئی تو اللہ تعالیٰ نے اسے بیٹا دے دیا کہ فقیر کی اللہ تعالیٰ زیادہ سنتا ہے، لیکن اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نہیں سنتا۔ یہ جہالت ہے، جھوٹ ہے اور فراڈ ہے۔ کچھ خدا کا خوف ہونا چاہیے۔ تمہیں تو موت سے بھی ڈر نہیں لگتا، تم نے موت کو بھی کھلونا سمجھ رکھا ہے۔ لیکن نبی کی اطاعت ہم پر فرض کی گئی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اطاعت ان کی قوم پر فرض کی گئی، اور ہماری قوم پر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت فرض کی گئی، نہ کہ کسی فقیر کی اطاعت فرض کی گئی، اور نہ ہی کسی نبی سے کسی فقیر کا درجہ زیادہ ہے۔ اور ہمارے لیے بھی اسوہ حسنہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے، اور سنت سے کہیں یہ نہیں ملتا کہ تم فقیروں کو ہی حاجت روا اور مشکل کشا سمجھ لو اور فقیروں سے ہی مانگو، اور فقیروں اور بابوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے لا کر کھڑا کر دو اور اللہ تعالیٰ کی صفات میں انہیں شریک ٹھہرا دو۔ یہ کہیں بھی سنت سے نہیں ملتا، نہ ہی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ تعلیم ہے۔ اور اس ویڈیو میں سبق یہ بھی دیا جا رہا ہے کہ نبی نے پوچھا تو اللہ نے فرمایا کہ اولاد نہیں ہے، لیکن فقیر سے دعا کی گئی تو اولاد مل گئی۔ یہ صرف اور صرف جہالت ہے اور قرآن سے دوری ہے۔ اگر تم قرآن پڑھتے تو قرآن بتاتا یحب لمن یشاء اناثا ویحب لمن یشاء الذکور، کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے۔ یہ سارے کے سارے خزانے اور کمال اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، کسی نبی کے پاس بھی یہ موجود نہیں ہیں۔ حضرت زکریا علیہ السلام کے بارے میں قرآن مقدس میں آتا ہے کہ وہ تقریباً 120 سال تک اللہ تعالیٰ سے اولاد مانگتے رہے، اور 120 سال کے بعد جب ان پر بڑھاپا آ گیا پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد دی۔ اولاد کے سارے کمالات اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں۔ کوئی فقیر اور بابا تمہیں اولاد سے نہیں نواز سکتا۔ یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے دور کیا جا رہا ہے، اور فقیروں کو اللہ تعالیٰ کا درجہ دیا جا رہا ہے، جو کہ سراسر شرک ہے، بہت بڑا ظلم ہے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔